हमने तो ऐसी बातें कभी की नहीं। हमने अली और मुआविया को आपस में झगड़ता हुआ हमने नहीं दिखाया। और कौन सी चीजें हैं कि जो आपके सामने न हो, और जनाब अली के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं, इमाम हंबल को मैं सामने लाता हूं, उन्होंने इससे भी बड़ी गुस्ताखी की है। मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, इनसे बड़ी गुस्ताखी की है। इनके दौर में खिलाफत का जाहिर ढांचा रह गया, रूह खत्म हो गई है। जो उनके हाथ की लिखी हुई आज तक उनके तबर्रुकात में रखी हुई है, उसको टैली कर लें कि क्या उन्हीं की तारीर है या नहीं, वो मौजूद है। उन्होंने जो इनके बारे में लिखा है कि वो इनके दौर में खिलाफत का जाहिर ढांचा रह गया, रूह खत्म हो गई। ये थोड़ा जुमला है? ये क्या गुस्ताखी है? ये क्या गुस्ताखी है? मैं आपको और दलाइल भी दूंगा। मुहय्यरुल उकूल, अकल हैरान हो जाएगी वो वाकयात पढ़कर। और ऐसे ऐसे अकाबिर के मैं कौल आपको के सामने रखूंगा कि आप उनके, फिर आपसे कहूंगा कि आप अब इनके लिए राय कायम करें कि ये आपके नजदीक भी गुस्ताख है। ये बात नहीं है। हमने तो ऐसी बातें कभी की नहीं। क्यों कि एक जो इत्तेहाद उम्मत की एक फजा बनाने की कोशिश करते हैं। हमने अली और मुआविया को आपस में झगड़ता हुआ हमने नहीं दिखाया। और कौन सी चीजें हैं कि जो आपके सामने न हो, और जनाब अली के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं, आपको क्या पता? मैं आपको बताऊं, मेरे बाप, मेरे दादा, मेरे परदादा से बड़ा और तमाम उलमाए उम्मत जिसकी इज्जत करते हैं, जिसके नाम पर सर झुकाते हैं, और बड़े बड़े मुअल्लिफीने हदीस उसके नाम आने पर अपनी गर्दनें झुका देते हैं। जनाबे हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल रजी अल्लाह ताला अन्हु, आज भी सऊदी अरब का जो मसलक है, मजहब है, वो हंबली है, हनाबिला। उनसे पूछा गया, उन्होंने जो तकरीर की है, आप इमाम अहमद इब्ने हंबल को भी गुस्ताख कहेंगे? आइए इमाम हंबल को मैं सामने लाता हूं, उन्होंने इससे भी बड़ी गुस्ताखी की है। मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, इनसे बड़ी गुस्ताखी की है। और आप मुझे लिख कर देंगे कि इमाम अहमद इब्ने हंबल गुस्ताख है, फिर मैं आपकी इस तहरीर को उलमाए उम्मत के सामने पेश करूंगा। ये आप आएंगे तो आपके इल्म दायरा बड़ा भी, मुताला बहुत कम है। आप आए, आप नहीं बता सकते कि उन्होंने क्या लिखा। मैं इस मजमे में वो तफसील नहीं बताना चाहता। मैं इशारा देना चाहता हूं कि एक किताब हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल के सामने पेश की गई। आपको पता होना चाहिए कि इमाम हंबल वो शख्सियत है कि जो 6 लाख हदीसों के हाफिज थे। 2 लाख मौजू हदीसें उनको याद थी, जाली हदीसें जो लोग बना लेते थे, वो भी इमाम अहमद इब्ने हंबल ने याद की, ताकि पता चले कि ये जाली हदीस है या असली है। इतने बला का, हाफजे का आदमी, उनके सामने एक किताब पेश की गई जिसमें बनु उमय्या के लिए बड़े अच्छे अल्फाज हदीस के नकल किए गए, कुछ दुआएं की गई, कुछ इनके लिए फजाइल बयान किए गए। तो उनके साहबजादे अब्दुल्ला ने जब उनके सामने ये किताबुल मरवानिया उसका नाम था, वो पेश की, तो उन्होंने अपनी गर्दन मुबारक, हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल की उस वक्त 80-82 साल की उम्र थी, तो लिख लिख कर उनके घुटने जो हैं वो सर के ऊपर हो गए थे। फिर जो वो खल के कुरान के सिलसिले में जो अजाब झेलते रहे, बादशाह एक वक्त के साथ टक्कर ली। आज भी मौलवी हैं, आज भी पीर हैं, आज भी बड़े मशाइख हैं, आज भी बड़े बड़े अल्लामे हैं। कोई पीर इमाम अहमद इब्ने हंबल की जूतों की धूल तक भी नहीं पहुंच सकता, ना कोई आलिम दीन पहुंच सकता।
جس راستے سے امام احمد ابن حنبل گزرے ہیں اس کی اقطاب اور غوث اس کی گرد راہ کو ترستے ہیں۔ عبداللہ نے کہا کہ بابا یہ کتاب دیکھیں، ان میں بڑی ان کی تعریف ہے بنو امیہ کی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جاہز ایک بدصورت انسان جو مکے میں تھا، جو بنو امیہ کا ہم اثر تھا، اور وہ بدترین، جس طرح یوسف خوبصورت ترین انسان اللہ نے پیدا کیا، تو کتابوں نے جاہز کے لیے لکھا جیم الف ہائے ہتی اور زوئے، جاہز۔ تو بدترین صورت والا ایسا بدصورت انسان کسی نے نہیں دیکھا، اتنا بدصورت تھا وہ۔ اور اللہ نے اس کو کمال کیا دیا تھا کہ جب وہ اب موڈ میں بولتا تھا تو ایسا فصیح و بلیغ جملہ عربی کا نکلتا تھا اس کے منہ سے، جس طرح حضور رسالت میں آپ بول رہے ہوں، حضور سے ملتا جلتا، اس میں حضور کی فصاحت و بلاغت کی بو آتی تھی، خوشبو آتی تھی، اتنا فصیح تھا وہ۔ جملہ بولتا تھا تو پتہ تھا، لگتا تھا کہ رسول اللہ کی حدیث کا ٹکڑا ہے۔ اس کو بنو امیہ نے پیسے دیے اور ان سے جعلی حدیثیں کھڑوائی۔ حضرت امام حنبل نے یہ جملہ فرمایا اور لکھا ہوا ہے، میرے پاس ثبوت ہے، یہ ایک امام کی تحقیق ہے اور بہت بڑا امام ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ساری ان کی یہ گھڑوائی ہیں اور یہ حدیثیں جعلی گھڑوا کر اس کو بعد میں نقل کیا، ساری کتابوں نے نقل کیا۔ تو مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ چیز جو ہے، انہوں نے ایک اور جملہ کہا، امام احمد بن حنبل نے فرمایا کہ اصل بات ہے یہ ہے بیٹا کہ علی قلیل الاحبا تھا اور کثیر الاعداء تھا۔ علی کے دوست تھوڑے تھے، دشمن زیادہ تھے۔ تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ یہ تو امام احمد بن حنبل کا ارشاد ہے نا جو میں پیش کر رہا ہوں۔ اس کی وجہ میں نے کیا سمجھی؟ اس لیے کہ دوست ہوتے ہیں ان کے زیادہ جن کے جو کھلائیں، جن کا دسترخوان وسیع ہو، جو جن کے پاس آنا جانا وسائل اور دنیاوی مفادات زیادہ ہوں، لوگ ان کے پاس ٹوٹ کر جاتے ہیں کہ کھانا کھا لیں گے، پیٹ بھر لیں گے، کوئی کام ہوا تو کسی سے کرا لیں گے، اثر رسوخ والا آدمی ہے، مال ماڑیوں والا ہے، ان کے دوست زیادہ ہوتے ہیں۔ علی کے پاس کیوں جاتے بھائی؟ علی کے پاس تو نان جو تھی، جو کی روٹی تھی، اور پھر علی کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا کہ رسول اللہ نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو علی کو دروازہ فرمایا۔ حضور نے بھی فقر اختیار فرمایا، حضور کے گھر بھی دیگیں نہیں پکتی تھیں، آپ کا فقر اختیاری تھا۔ تو آپ نے 3 دن اپنے شکم مبارک پر پتھر باندھے تو وہی رنگ تھا علی میں، تو پھر اسی چیز کا وارث اسی کو بنایا۔